मकदम है हमारे चैनल में। आपका भी बहुत बहुत खैर मकदम हमारे यहाँ आने के लिए। सर मसला जो कल मुदस्सिर अजीज का हुआ उसके हवाले से हमें बताइए सर। देखिए मसला कोई नहीं हुआ, ना हम इस कंट्रोवर्सी को बढ़ाना चाहते हैं। मसला ऐसा कुछ नहीं था, वहाँ पुलिस थी, इंतज़ामिया था। मैडम ने उसको बोला कि मुझे लाई मत लाओ, जब आपको प्रूफ हो जाएगा कि हम चोर हैं देन आफ्टर आप कुछ भी कर सकते हो। मगर उसने इस बात पे ज़रा भी तवज्जो नहीं दिया। तो मैडम ने उसको बोला कि हम रजिस्टर्ड एक NGO चलाते हैं, मगर अगर आप जर्नलिस्ट हो, कौन हो आप जो 2008 से अपने अंजाम दे रहा है अपने काम। 2015 में हमें रजिस्ट्रेशन मिली है। हम एक चीज़ आवाम नाज से अपील करते हैं कि मुदस्सिर साहब ने बोला कि इस NGO के ख़िलाफ़ मुझे बहुत से सबूत है। अगर वो सबूत है तो किधर है, वो सामने लाए तो हम उसके लिए जो सज़ा हमें बनती है खाने के लिए तैयार है। अगर हमसे कोई गलती हो गई है, हमें आप लाल चौक में घंटाघर के सामने फांसी पे चढ़ाइए। तो हमेशा वो हर किसी के पास बोलता है वो एक ब्लैकमेलर है, वी कैन से ही इज़ अ ब्लैकमेलर। वो हर किसी को धमकाता है, ऐसे वीडियो बनाता है कि ये धमका इनको मैं थ्रेट करूं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। अगर उसके पास कोई एविडेंस है छोटा से छोटा, हम उसके छोटे से एविडेंस को एक बहुत बड़ा लेंगे अपने पर, क्योंकि वी आर अ सोशल एक्टिविस्ट। हमने समाज के लिए काम किया है। हमने पिछले साल कितनी शादियाँ की, हमें क्या बोलेगा मुदस्सिर अजीज़? हम कितने कर्जे में गए, उसमें हमें क्या बोलेगा वो? उसके बाद फूड किट्स हम देते, दवाई हम देते, विडों को हम देखते हैं। हमें कहाँ ये टाइम कि वो उस छपरी फरोश जो कि एक मोबाइल मैकेनिक था, ये हमारी क्या बोलूँ मैं, हम किस चीज़ में हम फंस गए। अफसोस होता है हमें, हम कहाँ फंस गए। एक छपरी फरोश जो मुर्गे मारता था या वो मोबाइल मैकेनिक था, वो आज लोगों को वन से चेहरा रहा है क्या चाहता हूँ। ना कोई तैयारी होती है, ना इंसान को पता है बोलना क्या है। वलज मोजी ऐसा किया कि परसों हम सारे बेशुमार दुरूद सना हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, हम माशाल्लाह मुसलमान हैं। परसों वो कंट्रोवर्सी हुई थी वाटरमेलन पे, तरबूजे पे। हमें भी दुख था क्योंकि हमारे गरीब भाई उससे जुड़े थे, इन्वेस्टमेंट किया था उन्होंने। तो उनको सिखाया गया कि आप रोज़े तोड़ो, सड़क पे खाओ। कौन सी जर्नलिज्म है ये? एक मज़हब की ध्वजा उड़ाई जाती है सरे बाजार। तो उसको वो कट करना था वो शॉट, क्योंकि हम मुसलमान कम्युनिटी है। हमने उसको उस पर भी डिफॉर्मेशन नहीं की। क्या दिखाता है लोगों को? यूट्यूबरों के बारे में उसने बोला, एक भी साबित चोर नहीं हुआ। और वो बोलता है मैंने 39 करोड़ का या वो स्कैम निकाला, जबकि वो कुलगाम का एक भाई था, उसने उस पर रिसर्च की। उसने बोला ये भाग जाएंगे तो थोड़ा इन पे ये नज़र रखो। वो जब भाग गए यहाँ से, लोग जमा हुए, तब जाके वो 300 रुपये की माइक लेके आया। बोलो जी क्या, वो कौन सा स्कैम उसने, किसको उसने पकड़वाया? दूसरा हुआ वो एक ठंड की वजह से मर गया। बाहर का एक जर्नलिस्ट था, उसने बोला शायद उसको वहाँ जगह नहीं मिली है, गाड़ी में सोया है। पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की, हमारे डॉक्टर साहबों ने इन्वेस्टिगेट, क्योंकि इंडिया के डॉक्टर्स मोस्ट इंटेलिजेंट डॉक्टर्स होते हैं। तो उन्होंने देखा इसको अल्कोहल ज़्यादा हुआ उससे, तो इसने क्या किया, उसके लिए चिल्लाया। वहाँ से उसने इसको बोला बंदर की तरफ चिल्लाते हो। जर्नलिज्म का नाम इसने ख़राब करके रखा है। ये एक मैं बोलूँगा माफिया चलाता है, मतलब लोगों को थ्रेट करता है। पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन शुड टेक एक्शन। आप देखिए कल इसके सामने कुरान था, कुरान शरीफ, उसके बाद कोई गालियाँ निकालता है। एक जर्नलिस्ट का नाम लिया कि अल्लाह ना करे उसने मुझे गंदी गंदी पिक्चर क्यों दिखाता है इसका, मतलब क्यों दिखाता है इसको? और अगर उसको दिखाया तब क्यों नहीं बोला, आज क्यों बोला? सर मुझे आप एक चीज़ बताइए, जिस वैन में आप निकले थे, जो वो लड़की थी ना जिसको कैंसर है सर, आपके पास बाज़ाब्ता डॉक्यूमेंट? देखिए सर, पुलिस भी वहाँ थी, हम यहीं से पुलिस के पास गए, इन्वेस्टिगेशन करो। पुलिस ने अपनी तरफ से इन्वेस्टिगेशन की, वो सब कुछ ठीक निकला। इसने पहले ही चलाया, वैन सील हो गई, वो सील हो गई। अगर इसने लाल चौक में परसों एक उस बेचारे को, जिसने एक औरत ने इसके सर पे पाँव पे अपना जो ये होता है, मतलब ये एक मतलब हम इज्जत करते हैं इसकी पर्दे की, उसने वो इसके टांगों में डाला कि चलो हमसे गलती हुई। इतना चिल्लाया मैं कत्ल करूँगा, गर्दन काटूँगा, है क्या ये?
یہ واضح کرے گورنمنٹ, یہ کسی ایجنسی کے ساتھ ہے, یہ BJP کا ہے, یہ ہے کیا؟ آپ ہی کی تھی سر, وہ گردن فلم آپ ہی کی تھی سر. یہ سیدھی سی بات ہے, ہماری پہ اٹھاتا تھا گردن. یہ 2 NGO کو یہاں پروموٹ کرتا ہے. میں ایڈمنسٹریشن سے اپیل کرتا ہوں ہر ایک NGO کی آڈٹ ہو جائے, ان کا جو اکاؤنٹ ہے وہ چیک کیا جائے, کتنا آیا ہے, کتنا خرچہ ہوا ہے. سب سے پہلے اسمائل فاؤنڈیشن سے شروع کریں. ہاں, وہ فاؤنڈیشن ہے جس نے اس سال 5 کرونک پیشنٹوں کو ریکور کیا ہے. ہمارے پاس ڈیٹیلز ہے, لوگ آئے, ہمیں اپریشیٹ کریں اس کام کے لیے. ہم نے 5 جانیں بچائی ہے. اس نے کیا کیا ہے؟ فتنے فسادے اٹھائے. اور ایک شرم کی بات ہے, جب کوئی مرتا ہے, چاہے اس کو انلاز مارے یا کوئی, یہ جو OPD کے نیچے کھڑا ہو جاتا ہے ایمرجنسی میں, ابھی اس کے آنسو بھی گرے نہیں ہوتے. یہ کت کنیز مر کمیز مر, مطلب یہ ان کو رونے بھی نہیں دیتا ہے. کیسے اس کو الاؤ کرتے ہیں OPD کے باہر؟ پرسوں افسوس کی بات ہے, مسجد میں کوئی گیا تھا, چپل ہو سکتی ہے, مطلب کوئی لگا سکتا ہے, یا چپل پہ اس نے ویڈیو بنائے, چپل اس نے ایک مسجد میں ایک ٹائم بھی یہ نماز میں آج یمیک سہرک ٹائم تو آس امس منگ دگ ٹک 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 قرآن مجیدہ بت کنیت آس افطارک ٹائم آس امس منگ دگ آس تراویل ہند ٹائم امس منگ دگ. یہ سوشل میڈیا چلاتا ہے کہ کیا چلاتا ہے؟ جس دن فیس بک نے پیسے بند کیے نا سوشل میڈیا کو, یہ چھپری فروش سارے گھر میں بیٹھیں گے. اور اس کا آفس ہے کہاں؟ اسکوٹر پہ لے کے یہ گھومتا رہتا ہے. یہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ مطلب ان چیزوں پہ نظر رکھے. ایسے ہی نفر پھر ایسا واردات کرتے ہیں. ہمیں موقول بتائیے کہ یہ BJP کا ہے, اگر یہ کسی تنظیم کے ساتھ ہے ہمیں کوئی نہیں ایشو ہے, چلائے, مگر لوگوں کو ستانا چھوڑے. 2 لڑکیوں کو اس نے ڈیفیم کیا آج, مطلب اب یہ فیمیلوں پہ ایک حملہ کرتا ہے. میڈم اس کو بولتے ہیں مثلا میڈم مجھے لائیو مت لو, وداؤٹ کنسنٹ اس نے کیسے اس کو لائیو چڑھایا؟ اوکے شکریہ. جی میم, آپ کا خیر مقدم ہمارے چینل میں. میم آپ کا بھی جو ایک کنٹروورسی ہوئی تھی, آپ بتائیے میم. اب اس کا کیا نام لینا جس کی کوئی خود کی عزت نہ ہو, ہم اس کا کیسے نام لے سکتے؟ اس کو پتہ ہی نہیں ہے عزت کیا ہوتا ہے. تو کل ایسا ہوا ہے کہ ہماری ایک گاڑی تھی جو ہم ڈونیشن جمع کر رہے تھے ایک کینسر پیشنٹ کے لیے. وہ ایک چھوٹی سی بچی تھی, ہمارے ساتھ اس کا ایسا رشتہ تھا, مسلمانیت کا رشتہ تھا. اس کی جان بچانے کے لیے میں ایک اسمائل فاؤنڈیشن سے نکل گئی تھی ڈونیشن جمع کرنے کے لیے. اگر کسی کو حق تھا پوچھنے کے لیے, ایسا حق تو نہیں تھا کہ میری عزت اچھالی جاتی وہاں پر, میری عزت پر بناتی. اس چیز کے لیے جو میں مدد کرتی تھی, کس نے وہ حق دیا تھا؟ اس 2 پیسے کا وہ میڈیا والا جو تھا, جس کی نہ کوئی رجسٹریشن تھی. میں وہ میڈیا والا نہیں, اب میڈیا والوں کا نام بدنام مت کیجیے. وہ تو خود کو میڈیا والا ہی کہتا ہے. میں تو بار بار اس کو کہہ رہی تھی اپنی رجسٹریشن دکھاؤ. اگر وہ میڈیا والا نہیں ہے تو ہے کیا وہ؟ میں تو DC صاحب سے بول رہی ہوں, میں تو یہاں کے جتنے بھی بڑے ہیں ان سے بولتی ہوں. اگر وہ میڈیا والا نہیں ہے, فیس بکر نہیں ہے, یوٹیوب پر نہیں ہے, وہ ہے کیا؟ اس کو کس نے دیا یہ حق ایسے ہی راستے پر کھڑا ہونے کے لیے کسی کو بھی عزت کی دھجیاں اڑاتا ہے؟ میم جرنلسٹ کا کام ہوتا ہے رپورٹنگ کرنا, آگے کا کام ہوتا ہے پولیس یا کورٹ کا. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, ہم آپ لوگوں کی بہت زیادہ عزت کرتے ہیں کیونکہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہی ہم کہیں پہنچتے ہیں. ہمارے پاس کوئی پہنچتا ہے, ہم کسی کی مدد کرتے ہیں, ہماری کوئی مدد کرتا ہے, وہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہی ہے. جب آپ لوگ ہیں تبھی تو ہمارے پاس کوئی آتا ہے, تبھی تو ہم کسی کے پاس جاتے ہیں. جب وہ ہے نہیں کچھ تو کس نے وہ حق دی ہے؟ میں نے اتنا بولا ہے کہ آپ کی رجسٹریشن کہاں ہے, آپ کا آفس کہاں ہے, اس بات کو لے کر مجھے اتنا اچھالا گیا ہے. کہاں پر لکھا ہے یہ؟ اس کے پاس, میرے پاس ہے رجسٹریشن, میں NGO چلاتی ہوں, میرے پاس رولز ہے, میرے پاس بائی لاز ہے, میرے پاس ہر کوئی ڈاکیومنٹ ہے. میں ہر کسی کی مدد کرتی ہوں اور سب کے سامنے میں بولتی ہوں ہمیشہ مدد کرتی رہوں گی میں. اس کے پاس ہے کیا؟ انہوں نے آپ سے بدتمیزی کی, حد سے بھی زیادہ انہوں نے بدتمیزی کی ہے. آن لائن میں اس کو کہتی رہی کہ مت کرو آپ لائیو, آپ کو جو بھی پوچھنا ہے ہم سے پوچھو, ہماری گاڑی ہے, ہماری اس بچی کے لیے ڈونیشن جمع ہو رہا ہے جس کو ہم جانتے تک بھی نہیں تھے. ایک چھوٹی سی بچی ہے, مسلمان ہے, بچ جائے گی اس کی جان اگر آپ اور ہم اس کو مدد کریں گے. ہم اس کو جانتے تک بھی نہیں تھی, تب بھی اس نے مجھے بولا کہ لائیو لایا مجھے, کیوں؟ اور ایسے گندے اشارے مجھے کر رہا تھا جو میں سوچ بھی نہیں سکتی. آپ پولیس کے پاس گئی میڈم؟ ہاں جی,
हाँ, हम उस टाइम भी मैंने थाने पर उनको फ़ोन भी किया था जब मैं पहुंची नहीं थी। मेरे आने से पहले 2 मिनट मुदस्सिर अजीज़ साहब वहाँ पहुँचे हुए थे। जब मैं उसको कह रही थी लाइव मत करो, मेरे बोलने के बाद भी उसने लाइव किया। मेरा चेहरा उसने सबके सामने लाया। क्यों? मेरे इजाज़त के बगैर उसने कैसे मेरा चेहरा सबके सामने लाया? मैम, हम यहाँ पर कुछ नाज़रीन को तस्वीर दिखाना चाहते हैं क्या क्या मैम ने यहाँ पर हेल्प की है, तो नाज़रीन आप यहाँ पर खुद ही देख सकते हो कौन कौन सी मैम ने यहाँ पर हेल्प की है। तो मैम आपको मैं खिताब देना चाहता हूँ आइडियल लेडी। एज ए लेडी आपकी मैसेज क्या रहेगी अवाम नास्ता? मेरी तो यही मैसेज रही कि मैं हमेशा अपनी बहनों को, भाइयों को, बुज़ुर्ग लोगों को मदद करती आई हूँ और सबको मैं यही उम्मीद रखती हूँ, सब मुसलमान भाइयों बहनों को, कि वो भी मेरी तरह हुनर हो के मेरी तरह निकले, मदद करे उन बहनों की जिनको मदद चाहिए, मेरी तरह निकले। और आपके वसालत से मैं लोगों तक ये बात पहुंचाती हूँ, जो भी वहनें निकलते हैं उनको मदद किया जाए, क्योंकि वो जेन्युइन होती है। हाँ, किसी को शक हो वो पूछ सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन चेक कर सकते हैं, पेशेंट चेक कर सकते हैं, इदारा चेक कर सकते हैं। मैं आप लोगों की वसालत से लोगों तक ये बात पहुँचाती हूँ कि जो भी वैन जहाँ से हो वो खुद नहीं निकलते हैं, वो भी उनके लिए निकलते हैं जिनको ज़रूरत हो।